बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर किसी घर या दुकान या फैक्ट्री के अंदर या काम की जगह पर किसी जालिम ने जो है जादू करवाकर कोई चीज़ दफन कर दी है, जिसकी बदौलत जो है आपके कारोबार पर इतना इफ़ेक्ट पड़ा है कि पहले आपका कारोबार बहुत अच्छा चलता था मगर अब अचानक से रुक गया है, या आपके घर के अंदर कोई चीज़ें मिली हैं कि जिसके ज़रिए से जो है आपकी तरक्की में जो है रुकावटें आई हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह आज उन तमाम तर चीज़ों के ख़ात्मे के लिए हम आपको बेहतरीन अमल और बेहतरीन तावीज़ बताने के लिए जा रहे हैं। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो लाल कलर का बटन दबाकर ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करके अपने दोस्त अहबाब के साथ ज़रूर शेयर कर दें। ये अमल सिर्फ़ उन हजरात के लिए है कि जिन हजरात के कारोबार पर या जिन हजरात की दुकान पर या मकान पर जादू करके कोई चीज़ें दफन कर दी गई हैं या करवा दी गई हैं, ये उन तमाम के लिए बेहतरीन ख़ास पावरफुल मुजर्रब अमल है। बहरहाल अमल मैं आपको पहले बता देता हूँ, फिर उसके बाद जो है इसका पूरा तरीक़ा, फिर तावीज़ का तरीक़ा, फिर तावीज़ लिखने का तरीक़ा, फिर तावीज़ का इस्तेमाल का तरीक़ा, सब कुछ हम आपको बताने वाले हैं। वीडियो को जो है आप पूरा ज़रूर देखिएगा। पहले आप अमल का तरीक़ा समाअत फरमा लीजिएगा। अगर कोई अफराद अपने घर या दुकान के बाहर किसी मिट्टी के निशानात देखे या खून की छींटें देखे और वो किसी सख्ती के लपेट में भी आया हो, यानी कि अचानक से उसका कारोबार चलता हुआ रुक गया हो, या घर के किसी कोने से ये तावीज़ात वगैरह लिखे हुए जो है आपको अपने घर के अंदर या किसी कोने के अंदर जो है मिले हों, तो अल्हम्दुलिल्लाह उन तमाम चीज़ों के लिए जो है जैसे तावीज़ लपेटे जाते हैं, या इस बात का इल्म हो जाए कि दिन ब दिन पश्ती, यानी कि आपको जो है दिन ब दिन आपके कारोबार में कमी आ रही है, पस्ती में जाने की कोई वजह नज़र नहीं आती हो और घर से कोई मदफूना शैबी बरामद हो जाए, तो आपने क्या करना है, तो उस वक्त में आपने एक मिट्टी के प्याले में वो तमाम चीज़ें जो है आपने रखनी है। कौन सी चीज़ें? जो चीज़ें आपको अपने घर के अंदर कोई तावीज़ हो या इसके अलावा मट्टी हो या खून के छींटे हो, जो भी आपको सामान मिला हो, वो सामान जो है आपने मिट्टी के प्याले में रख कर उसमें दरिया का पानी आपने डाल देना है और उस पर बावुज़ू हालत में, यानी कि वज़ू करने के बाद आपने सूर फातिहा और सूर इखलास, सूर फातिहा यानी कि अलहम्द की सूरत मैं पढ़ कर सुनाता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। सूरह इखलास, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। सूरह फलक, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक़ व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब व मिन शर्रिन नफ़्फ़ासाति फिल उक़द व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। सूरह नास, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन नास। अब ये जितनी चीज़ें मैंने आपको पढ़ कर के सुनाई है, ये तमाम को आपने जो है 100 मरतबा पढ़कर आपने दम करना है और उस प्याले को, उन अशिया यानी कि उन तम सामान को जो है समेत दम करके जो है दरिया या नहर में प्याले समेत आप बहा दें और घर आकर के ताज़ा गुस्ल करें और 2 रकात नफल इस अमल या नक्श को बातिल करने की जो है नियत से जो है आपने अदा करना है। इस अमल करने से जो भी सामान आपके घर में मिला है और जो तरीक़े से मैंने आपको बताया, उस तरीक़े से अगर आपने कर लिया, इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ उन तमाम चीज़ के असरात बिल्कुल जो है ख़त्म हो जाएंगे फ़ज़ले खुदा से। और अगर घर के बाहर मिट्टी के निशानात पाए जाएं या खून की छींटें पा जाएं, तो आपने क्या करना है, संदल की एक इतनी बड़ी लकड़ी का टुकड़ा लें कि जिस पर सूरह फातिहा यानी कि अलहम्द की सूरत मुकम्मल लिखी जा सके, और उससे एक मिट्टी के गड्ढे में आपने जो है संदल की लकड़ी को मिट्टी के गड्ढे में डाल दें। कब डाल दें कि पहले आप उस पर सूरह फातिहा मार्कर के ज़रिए से लिख लीजिएगा, फिर उसको आप एक गड्ढे में यानी कि पानी के मटके में डाल दीजिएगा और उसमें ताज़ा पानी भर कर कम अज़ कम उस लकड़ी को 12 घंटे पानी में रखें और उस पानी के छींटे उस मिट्टी वाले निशानात पर उस लकड़ी को निकाल कर के मारें। मिट्टी के असरात बातिल होंगे और कोई भी जो है दोबारा से
اپنے کاروبار یا رزق میں فراخی محسوس کرے گا انشاءاللہ اس عمل کے بعد۔ حتی الامکان اگر کسی بھی قسم کا نورانی کلام سے کوئی منفی اثرات کا کام کیا ہو، جیسے سورہ کوثر یا سورہ فیل یا تبت یدا یا کسی بھی آیت کو پڑھ کر اگر مغلوب کیا ہو، یعنی کہ جادو کیا ہو، نوری جادو، تو اس پر الحمدللہ سندل والی لکڑی کو اس طرح تیار کرے، حمد شریف کو پڑھ کر دم کرے اور مٹی کے پیالے میں رکھ کر پانی میں ڈال کر مریض کو اس کا پانی پلایا جائے اور انہی صورتوں کو زعفران سے لکھ کر مریض کے گلے یا بازو پر باندھا جائے تو انشاءاللہ العزیز، یا گھر کی چوکھٹ کے اوپر لٹکایا جائے تو انشاءاللہ العزیز یہ تمام کے تمام اثر ختم ہو جائے گا فضل خدا سے۔ بہرحال اس کے علاوہ اگر کوئی فرد جادو جیسی قباحت میں مبتلا ہو تو اس نقش کو جو نقش آپ کی اسکرین پر نظر آ رہا، سب سے پہلے عامل اس طرح کہ روزانہ اس نقش کو 72 مرتبہ زعفران سے لکھے اور آٹے میں بند کر کے گولی بنا کر دریا میں مچھلی کو ڈالے۔ اس عمل کو 41 دن تک کیا جائے، پھر سب سے آخری دن والا جو نقش ہوگا، یعنی کہ جو آخری 40ویں دن والا جو نقش ہوگا، وہ کسی بھی جادو کے توڑنے کے لیے تحریر کرے، اللہ کے فضل سے شفا ہر حال میں ہوگی۔ مثلا اگر کوئی جادو میں مبتلا ہے تو اس نقش کو 3 عدد زعفران سے لکھ کر ایک مریض کے گلے میں پہنائے، دوسرے کو پانی میں گھول کر کے پلائے اور تیسرے کو ایسی جگہ لگائے جہاں اس کی نظر پڑے۔ اس کا کامیاب نتائج الحمدللہ آپ کے سامنے آ جائیں گے۔ یہ بہترین خاص پاورفل مجرب تعویذ ہے۔ اب تعویذ لکھنے کا میں طریقہ آپ کو بتا دیتا ہوں۔ تو دوستو آپ نے سب سے پہلے کیا کرنا ہے، اس طریقے سے یہ پورے کھانے آپ نے بنا لینے ہیں جیسے یہ بنے ہوئے نظر آ رہے ہیں، تاکہ آپ آسانی کے ساتھ اس کو لکھ سکیں۔ اور میں اس کو پورا زوم کر کے دکھا رہا ہوں تاکہ آپ اس کو آپ آسانی کے ساتھ لکھ سکیں۔ سب سے پہلے آپ نے یہاں پر لکھنا ہے وَيَشْفِي صُدُورَ قوم مؤمنین وشفاء لما فی الصدور، پھر اس کے بعد میں وہدی ورحمۃ للمؤمنین، پھر یہاں پر صدورا قوم مؤمنین وشفاء لما فی صدور وہدی ورحمۃ للمؤمنین وننزل، پھر یہاں پر قوم مؤمنین وشفاء لما فی صدور وہدی ورحمۃ للمؤمنین وننزل مؤمنین وشفاء لما فی صدور وہدی ورحمۃ للمؤمنین وننزل من القرآن وشفاء لما فی صدور وہدی ورحمۃ للمؤمنین وننزل من القرآن ما هو لما فی الصدور وہدی ورحمۃ للمؤمنین وننزل من القرآن ما هو شفاء فی الصدور۔ بس اس طریقے سے دوستو یہ تعویذ آپ نے مکمل تیار کر لینے کا ہے۔ یاد رہے کہ یہ تعویذ اگر آپ کو کلیئر نظر نہیں آ رہا ہے تو ہم نے اپنے ٹیلی گرام کے چینل کے لنک ڈسکرپشن میں دے رکھا ہے، آپ اس تعویذ کو وہاں سے بھی لکھ سکتے ہیں۔ پورا طریقہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔ تعویذ کو آپ نے اسی طریقے سے لکھ کر کے مریض کے گلے یا بازو میں پہنا دینا ہے، پانی میں ڈال کر کے پلانے کا ہے، اور اس کی نظر جہاں پڑے اس جگہ بھی آپ نے لٹکا دینے کا، انشاءاللہ العزیز ضرور کامیابی ملے گی۔ تو یہ بہترین عمل ہم نے آپ کو بتائے ہیں جادو کے، جو دفن شدہ جو جادو ہوتا ہے ان کے اثرات کو زائل کرنے کے لیے، ختم کرنے کے لیے ضرور کیجیے گا، فائدہ اٹھائیے گا۔ چینل پر اگر آپ پہلی بار آئے ہیں لال کلر کا بٹن دبا کر ضرور سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کر کے اپنے دوست احباب کے ساتھ ضرور شیئر کر دیں تاکہ دوسرے لوگ فائدہ حاصل کر سکیں۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ آپ جہاں بھی رہیں خوشحال رہیں، اللہ رب العزت آپ کے اور آپ کے پریوار کی حفاظت فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔